नमाज फजर के बाद ये करोड़ों और अरबों का वजीफा आपको सिर्फ 3 बार इस तरीके से पढ़ लेना है। ज़ाती मकान, दौलत, गाड़ी, इज्जत सब कुछ मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, किसी भी नमाज के बाद ये 700 करोड़ वाला वजीफा कर लो। पहला कलमा और सूरतुल कौसर सिर्फ 3 बार इस तरीके से पढ़ना है। ज़ाती मकान, दौलत, गाड़ी, इज्जत सब कुछ मिलेगा। इंशाअल्लाह आज 700 करोड़ भी मांगोगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से मिल जाएगा। आज का ये अमल लाजमी कर लेना, सिर्फ 3 बार पढ़ना है। नाज़रीन, आज बहुत ही नायाब, मुजर्रब और मुस्तनद और आजमूदा वजीफा बताने लगा हूँ। आज का वजीफा आपकी गुर्बत को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। 100% गारंटी वाला वजीफा है। तो मेरे बहन भाई जो कई सालों से पैसों की वजह से परेशान बैठे हुए हैं, वो मेरे बहन भाई भी ये वजीफा लाजमी करें। जो वीडियो को इसलिए देखने के लिए आते हैं कि उनकी जेब में पैसा नहीं है, उनकी जेबों में दौलत नहीं है। कई ऐसे लोगों को ये मुजर्रब वजीफा मैंने बताया, उन्होंने अपनी मुश्किल दिनों में ये वजीफा पढ़ा और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग सुकून की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। नाजरीन, ये वजीफा इतना ताकतवर वजीफा है जो आज आपको बताने लगा हूँ। वो मेरे बहन भाई जो सालों से बेरोजगार बैठे हुए हैं, उनको ऐसा लगता है जैसे उनको घर के अंदर किसी ने बांध दिया है। तो प्यारे दोस्तों, वो घर से निकलने की करते हैं लेकिन काम के लिए उनको काम नहीं मिलता और उनका दिल भी काम में नहीं लगता। फिर जब किसी भी काम में हाथ डालते हैं तो नुकसान ही हो जाता है। किसी काम को करने बैठते हैं तो उनको कोई फायदा होता ही नहीं। इनकी जो जिंदगी के हालात पहले थे अब भी वैसे ही हैं, वो बदलने का नाम ही नहीं ले रहे। तो मोहतरम नाजरीन, ये रिस्क को लाने के लिए, पैसों को हासिल करने के लिए बहुत ही मुजर्रब और मुस्तनद वजीफा आपको बताने लगा हूँ। इन मेरे बहन भाइयों को जो मुझे कहते हैं कि हम बेशुमार वज़ाइफ करते रहते हैं मगर हमें कोई फ़ायदा नहीं होता, उनको मैं ये वजीफा बता देता हूँ। इंशाअल्लाह ये वजीफा करने से आपकी हर जायज़ हाजत पूरी होगी, आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। आप चाहें ये वजीफा अपनी शादी के लिए कर रहे हैं, जैसा कि आपकी शादी नहीं हो रही इसके लिए कर रहे हैं, आपको इसमें भी कामयाबी मिलेगी। आप बेरोज़गार हैं, आपको कोई काम नहीं मिल रहा है, आप इसके लिए भी ये वजीफा कर सकते हैं। आपके दुश्मन हैं, उनसे छुटकारा पाने के लिए भी आप ये वजीफा कर सकते हैं। किसी के दिल में आप मोहब्बत पैदा कराना चाहते हैं, इस अमल के लिए भी आप लोग इस वजीफे को कर सकते हैं। आपने सिर्फ 2 दिन इस वजीफे को करना है और इंशाअल्लाह 2 दिन के अंदर ही आपका हर मकसद पूरा हो जाएगा। इस वजीफे को शुरू करने से पहले दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ें। नाज़रीन किराम, ये वजीफा आप लोग आज के दिन किसी भी वक्त चलते फिरते कर लेना। अगर चाहो तो आप फजर की नमाज के बाद भी कर सकते हो, अगर चाहो तो ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा की नमाज के बाद भी आप लोग इस वजीफे को आसान अंदाज में कर सकते हैं। आप उस वक्त भी इस वजीफे को कर सकते हैं जब आपको आसानी लगे। नमाज फजर के बाद वजीफे को आप ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकेंगे क्योंकि इस वक्त आपको कोई तंग करने वाला भी नहीं होगा और सुकून ही सुकून होगा। अगर आप लोग नमाज के बाद भूल भी जाते हैं या दूसरी किसी वजह से नहीं पढ़ पाते तो आप लोग आज के दिन चलते फिरते ये अमल कर लीजिएगा। बेहद आसान और बेहद मुजर्रब वजीफा है। ये वजीफा पढ़ने में जितना आसान है, अमल में इतना ही वजनी और मुश्किल है। आप लोग अगर इस वजीफे को अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन करते हुए कर लेते हो, इस वजीफे को पढ़ लेते हो, तो आप लोगों को जो माली हालात हैं, जो आपके माली मामलात हैं, आपको फौरी तौर पर खुद बदलते हुए देखोगे। अल्लाह पाक आपको इतना रिस्क अता करेंगे, इतनी दौलत अता करेंगे कि आप लोग इंशाअल्लाह खुद लोगों को बांटने वाले बन जाओगे। अगर आज आप बेरोज़गार हो, आपके पास पैसे नहीं हैं, तो लोगों के पास मांगने जाते हो, लोगों के आगे हाथ फैलाते हो, तो आज ये वजीफा आपको लाजमी पढ़ लेना है। आपको वजीफा किस तरतीब से करना है, इस अमल को कैसे पढ़ना है, सबसे पहले नाजरीन इस हाजत की, उस मकसद की नियत करनी है जिसके लिए आप ये वजीफा, ये अमल पढ़ रहे हो। जो भी आपकी हाजत हो इसकी नियत लाजमी कीजिएगा। आपको ज़ाती मकान चाहिए, दौलत चाहिए, या कारोबार में आपको तरक्की चाहिए, गाड़ी चाहिए, अच्छी जॉब चाहिए,
یا آپ چاہتے ہو کہ آپ کے قرض اتر جائے تو اس کے لیے بھی آپ لوگ نیت کیجئے گا، اور میرا قرض اتر جائے اس کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، پھر آپ کو فوری سے یہ وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ ناظرین، انسان کو چاہیے اپنی جائز حاجت اور مرادوں کے حصول کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رجوع کرے، تمام فرائض کی پابندی کرے، گناہوں سے خود بھی بچے اور گھر والوں کو بھی بچائے، کثرت سے توبہ استغفار کرے۔ آج کی خاص ویڈیو میں رزق کے حوالے سے ایک ایسی تسبیح کا عمل پیش کیا جا رہا ہے جو کہ حدیث شریف سے ثابت شدہ ہے، اور اگر یہ تسبیح پڑھنا شروع کر دیں گے اور اس تسبیح کا ذکر کرنا شروع کر دیں گے تو فرشتے بوریاں بھر بھر کے آپ کو رزق دیں گے انشاءاللہ۔ اور جیسے ہی آپ اس تسبیح کو پڑھنا شروع کر دیں گے، آپ کے لیے غیب سے مالوں اور دولت کا انتظام ہو جائے گا۔ سب سے پہلی بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے کبھی بھی مایوس نہ ہوئیے گا، بلکہ ہر تکلیف پر، ہر دکھ بیماری، ہر مصیبت میں اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہی کامل یقین رکھیے گا۔ ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے کہ ہر خوشی اور ہر غم اللہ ہی کی طرف سے آزمائش کے طور پر آتی ہے، اس لیے جب بھی کوئی پریشانی آئے یا کوئی مصیبت آئے تو اللہ پاک کو کثرت سے یاد کریں۔ جو لوگ اللہ پاک کے ساتھ، اس کی بندگی کے ساتھ اس کے فرائض بھی ادا کرتے ہیں اور اس کا شکر اور صبر کے ذریعے جڑے رہتے ہیں اور اس کے بندوں کے ساتھ نرمی، شفقت اور احسان کا بہترین استقبال طور پر وہ طریقے سے استقبال کرتے ہیں تو یقین کیجئے اللہ تعالیٰ ان کی غیب سے مدد کرتا ہے اور ان کے معاملات عزت سے انجام تک پہنچاتا ہے۔ ناظرین، جو بھی وظیفہ یہ تسبیح پڑھنا شروع کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے رزق کا بندوبست فرما دیتے ہیں۔ وہ کون سی دولت والی تسبیح ہے ہم بتاتے ہیں۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ نے کسی بھی نماز کے بعد یا کسی بھی وقت چلتے پھرتے کرنا ہے، اور سب سے پہلے اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ جو بندہ مجھ پر ایک بار درود پڑھتا ہے اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور ساتھ ہی اس کے 10 درجات بھی بلند ہو جاتے ہیں۔ تو پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں، اپنی مغفرت کروائیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا باعث رحمت بھی ہے اور باعث برکت بھی ہے۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں جو آپ کو آسانی سے یاد ہو، آپ کو آسان لگتا ہو۔ درود ابراہیمی آپ لوگ پڑھیں گے تو آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا اور زیادہ افضل ہوگا۔ اور ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب چلتے ہیں اپنے وظیفے کی جانب۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد میرے بھائیوں اور میری بہنوں، میرے بزرگوں، جیسے ہی آپ درود پاک پڑھ لیں، اب آپ کو سب سے پہلے سورۃ الکوثر صرف 3 بار پڑھ لینی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر۔ ناظرین کرام، آپ یہ وظیفہ کرتے وقت صرف چند منٹ لگیں گے، لیکن انشاءاللہ آپ مجھے دعائیں دو گے۔ جیسے ہی آپ لوگ سورۃ الکوثر کو 3 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد آپ کو پہلا کلمہ یہ والا پڑھنا ہے 33 مرتبہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس سے پہلے آپ کی حاجت کی نیت کیجئے گا، پھر آپ نے صرف 31 مرتبہ یا غنیوں کو پڑھنا ہے۔ محترم ناظرین، 3 دفعہ سورۃ الکوثر، 33 مرتبہ پہلا کلمہ اور 21 مرتبہ یا غنیوں یا مغنی، اور ان کے بعد صرف 1 مرتبہ 100 دانوں والی تسبیح پر استغفار پڑھ لینی ہے، یعنی کہ 100 مرتبہ استغفار، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ اور اس کے بعد دوبارہ سے آپ لوگ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے۔ درود ابراہیمی آپ نے پڑھا ہے اول، تو آپ آخر میں بھی درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ جو تعداد اول میں پڑھی گئی وہی تعداد آخر میں بھی پڑھی جائے گی۔ اور اس کے بعد آپ لوگ اپنی جائز دعا کے لیے اللہ پاک کے حضور ہاتھ اٹھا کر دعا مانگیں گے، اور جو آپ کی جائز حاجت ہے آپ مانگتے چلے جائیں، میرا اللہ آپ کو دیتا چلا جائے گا۔ اس وظیفے کو
कम से कम 41 दिन तक के आप लोग रोजाना करें और हरगिज भी इस वजीफे को कभी नहीं छोड़िएगा। अगर आप लोगों ने फजर में इस अमल को करा तो अगले दिन भी फजर में ही करिएगा, फजर मिस हो जाती है तो जोहर में करिएगा, लेकिन करिएगा जरूर। तो प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। जो इन्फॉर्मेशन मैंने आज की इस वीडियो में आपको दी वो भी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो प्यारे दोस्तों, इंशाअल्लाह फिर एक नई वीडियो में एक नए वजीफे के साथ मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।